उगी पुलिस की बड़ी कार्रवाई, बैनुल-सूबाई कार लिफ्टर गिरोह और कई संगीन मुकदमात में इश्तिहारी मुल्जिमान गिरफ्तार। थाना उगी में 30 मई 2025 को सैयद शहबाज हैदर शाह वल सैयद इमदाद शाह की तरफ से एक रिपोर्ट दर्ज कराई गई। उस पर क्या क्या इन्वेस्टिगेशन हुई और क्या कार्रवाई हुई, इस पर DSP उगी वहीद खान सवाती, OII वारिस खान और SHO सदाकत खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। बाकी सुनते हैं उन्हीं की जुबानी। 30/5/25 को ये मुकदमा इलत नंबर 305 बजराइम 392, 386, 342, 34, 15AA में ये मुकदमा दर्ज रजिस्टर हुआ है। इसकी तफसील कुछ इस तरह है कि मुद्दई मुकदमा सैयद शहबाज हैदर वल्द सैयद इमदाद शाह सकना इस्लामाबाद, इसने आके रिपोर्ट की कि मुझे इस्लामाबाद पेशावर से रेंट की गाड़ी चलाता हूँ, 3 बंदों ने जो है मुझे रेंट पे उगी पे जो है लेके आए। तो यहाँ पे 2 आदमी जो है पहले से मौजूद थे जो उनके साथ राब्ते में थे, और यहाँ पे एक मकान में जो है वो ठहरे हुए थे। उधर जब ये अपने ये जो गाड़ी वाला है मुद्दई जो ये जब इधर यहाँ पे पहुंचे, फिर जब ये मकान में गए तो इन्होंने इसको कहा है, जो मुद्दई मुकदमा है, इसको कहा है कि भाई आप यहाँ पे थोड़ा फ्रेश हो जाओ, हम घंटे के बाद वापस जो है जाएंगे। इसी दौरान जो है उन्होंने जो है पिस्टल इसके कनपट्टी पे रखा है और इससे पैसे और बटुआ और गाड़ी की चाबी ये चीजें इनसे इससे ले लिए। गाड़ी लेके ये लोग चले गए 2-3 बंदे। बाकी जो 2 बंदे थे उन्होंने इसको ले गए, जंगल में ले गए इसको मारने के लिए। तो फिर उसको उन्होंने कहा कि भाई आप इस तरह करें, हमें 5 लाख तावान दें तो फिर हम आपको छोड़ देंगे। उसने अपने वालिद से रब्ता किया कि भाई इस तरह मुझे जो है 5 लाख रुपया भेजें। उन्होंने कहा कि 5 तो नहीं है, 1 लाख रुपया उन्होंने उसको भेजा। उन्होंने वो 1 लाख रुपया लेके उसको छोड़ दिया। तो उसने फिर जो है आके इधर रिपोर्ट की पुलिस को। तो इस पर जनाब DPO साहब शफीउल्लाह गंडापुर साहब ने टारगेटेड केस जो है वो हमें दिया। SSP साहब नज़ीर खान साहब की सरबराही में मैं, मेरे साथ OII साहब और SHO साहब, ये हम लोगों की एक टीम तश्कील दी। मुद्दई की निशानदेही पे हम लोगों ने वहाँ पे छापा मारा। वहाँ से जो है 2 मुलज़म नबी रहमान और आफाक, उनको जो है हम लोगों ने अरेस्ट किया और उसको अरेस्ट करके लाए थाने में। उनसे जो है रकम और 2 पिस्टल और एक मोटरसाइकिल जो है वो बरामद किया। उसके बाद फिर जो है उनके दौरान इंट्रोगेशन उनके इंकशाफ पे जो है वो 3 मुलज़म जो है मजीद, एक आमिर था और दूसरा दानिश और तीसरा जो है शायद मुलव्वस पाए गए। इसमें आमिर जो है ये 22 मुकदमों में जो है मतलूब था बनू में, और ये इश्तिहारी था 22 मुकदमों में, जबकि नबी रहमान जो है ये 5 संगीन किस्म के मुकदमात में इश्तिहारी था और पुलिस को वांटेड था। तो ये फिर जो है यहाँ से OII साहब गए शावर से जो है जाके अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी जो है वो बरामद किए। तो वो गाड़ी तकरीबन जो है इसमें पुलिस की सबसे बड़ी अचीवमेंट ये है कि ये गाड़ी बरामद की है, और ये गाड़ी तकरीबन इसकी मालियत जो है कोई 50 लाख के करीब इसकी मालियत है। एक आमिर की गिरफ्तार है, नबी रहमान है और आफाक वकास, 4 मुलज़म इसमें गिरफ्तार है। और जो बकाया जो मुलज़म रहते हैं उसके लिए पुलिस मजीद जो है छापाजनियाँ कर अगर कोई भी किराएदार जो है इस तरह की एक्टिविटीज में पाया गया तो जो मालिक के मकान जो है वो किराएदारी एक्ट के तहत उसके ऊपर पर्चा तो ही गए होगा। किराएदार वो अगर कोई जुर्म करेगा तो ये उसका फैसिलिटेटर समझा जाएगा। हम इसको बतौर फैसिलिटेटर मुकदमे में फिर रखेंगे। इस तरह ये जो मुद्दई मुकदमा है
اس کے بارے میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ یہ اس کو بہت ویل ڈن اور اس نے بڑی حضرت بازی سے کام لیا ہے، چونکہ یہ کبھی اوگی میں آیا نہیں ہے، یہ پہلی دفعہ جو ہے یہ اس کا اوگی کا وزٹ تھا۔ رات کے لائق اس وجہ سے کہ اس نے جس گھر میں یہ اس کو ٹھہرایا تھا تو اس نے پولیس کو ہمیں یہ کہا کہ جی آپ میں آپ کے ساتھ جاتا ہوں اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ وہ کس مکان پہ کس جگہ پہ، تو اس لحاظ سے جو ہے اس کو ویلڈن بنتا ہے کہ اس نے جو ہے ہمیں وہاں تک پہنچایا اور جو ملزمان تھے وہ بھی اس نے صحیح شناخت کی۔ جس طرح ڈی ایس پی صاحب نے تو تفصیل سے بات کر دی ہے، عامر ملزم جو ہے ڈی ایس پی صاحب نے بھی آپ کو بتایا 22 مقدمات سنگین میں یہ ملوث رہا ہے، ابھی یہ بند اٹھانے کو مطلوب ہے۔ اس وقوع کے بعد جو اوگی نے کیا ہے، اس کے بعد ان لوگوں نے پشاور سے تھانہ سربند کی سے ایک اور گاڑی اغوا کی ہے، اس گاڑی والے نے رپورٹ کی ہے تھانہ سربند میں، ایس ایچ او فواد خان نے اس کو گرفتار کیا اور ساتھ ایک دوسرا ملزم وقاص جس نے ہمارے مقدمے کی گاڑی سے ٹریکر کھولا تھا، وہ ان دونوں کو گرفتار کیا ہے۔ پھر ہم نے معلومات کی ہے اس ملزم کی چھاپے لگائے پشاور میں، ادھر سے ہمیں معلوم آ رہی ہے پشاور کی کسی تھانے میں تحقیق کرنے پر یہ تھانہ سربند میں ٹریس ہوئے پشاور میں۔ پھر ہم نے ایس ٹی او صاحب کے ساتھ رابطہ کیا، انہوں نے ان کو جوڈیشل کیا، پھر دونوں کو ہم نے عدالت کے ذریعے ضابطہ ٹرانسفر کر دیا۔ عامر کے ساتھ ابھی 2 ملزم اور تھے جو گاڑی میں آئے تھے، ایک کا نام تھا شاہد، اس کو اصل نام اس کا سعود ہے عرف شاہد ہے، ولدیت اس کی ٹریس نہیں ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ایک دوسرا ملزم تھا دانش، اس کی ولدیت ٹریس نہیں ہوئی۔ اب عامر چونکہ ہم نے لایا ہے تھوڑی سی انٹروگیشن کی تو شناخت پریڈ کے اس بارہ میں یہ جیل میں بند ہے، جب یہ آئے گا اس کی باقاعدہ حراست دیں گے، ان 2 ملزمان کے مکمل سکونت ولدیت پریس کر کے پھر ان کی گرفتاری کے لیے پروسیس کریں گے۔ یہ جس طرح مقدمہ رجسٹر ہوا ہے تو ہم نے ملزمان 2 جب گرفتار کیے ہیں، ان کے نشاندہی پر ان کے انٹروگیشن سے ہم نے مختلف پشاور میں مختلف تھانہ کے ایریا میں چھاپہ زنی کی، اسلام آباد میں چھاپہ زنی کی، تو ان سے ہمیں یہ ہوا کہ ہم نے سارے کچھ مقدمے کے انشاءاللہ ریکوری گاڑیاں سب کچھ ہم نے کر لیے۔ لیکن بات یہ کہ جس طرح آپ سے عوام سے یہ کہتے ہیں کہ جس طرح آپ مکان کسی کو کرائے پہ دیتے ہیں مکان، تو مکان آپ ضرور دیں، ہم آپ کو منع نہیں کرتے، لیکن اس میں یہ کم از کم آپ کی کرایداری ایکٹ جو ہے اس کے تحت کو اندراج کرائیں کہ کل آپ اس کسی بڑے حادثے سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ بار بار ہم یہ کہتے ہیں کہ جو بھی آپ کے پاس مکان میں کوئی کرایہ دار آتا ہے آپ اس کو مکان دیں، لیکن اس کا اندراج ہمارے پاس لازمی کرائیں۔ تو انہوں نے بھی اندراج بھی نہیں کرایا تھا، تو ہم نے شکر الحمدللہ کہ جو مزید مقدمے اس نے ہمیں سپورٹ بھی کیا، اس کی وجہ سے ہم سارا کچھ ریکوری بھی ہم نے کر لی۔ جو مکان جس نے دیا تھا اس نے مکان کے اندراج نہیں کرا، اس کے خلاف بھی ہم نے مقدمہ رجسٹر کیا ہے، اس کو بھی ہم انشاءاللہ برابر کریں گے۔ لیکن عوام سے یہ ہے کہ اپیل ہے کہ جب بھی کسی کو مکان دے اس کا اندراج لازمی کرائیں۔